अच्छी खुशी हुई। अच्छा, खुशी हुई थी जी यानी कि लड़की होने पे आप तंग थे? जी कैसे कैसे तंग थे मतलब? एक दफ़ा भी ऐसे महसूस न हुआ कि ये लड़का है, कि यार तू हमारे पास पढ़ती थी, अब तू बेटा हो गया है, लड़का हो गया है। वो सलाम लेके चली जाती हैं। अच्छा, सलाम लेके चले जाती हैं, हाथ भी नहीं मिलाती आप? वो कहती हैं भाई ये तू तो छोर बन गया। अच्छा, छोर बन गया। अच्छा, ये बताया कि लड़के ज़्यादा ठरकी होते हैं या लड़कियाँ ज़्यादा ठरकी होती हैं? जब डॉक्टर साहब ने कहा भाई कमीज़ ऊपर करो चेक करने के लिए, तो ये छोरे हिचकिचाए ना, बड़े बड़े बाल थे, लड़कियों वाले कपड़े थे, दुपट्टा पहना हुआ था। तो उसने बोला भाई तुम लड़के हो, तुम लड़की हो नहीं। घर वाले बोले कि तुम्हारी बेटी ले गए, तो बेटा ले आयो, क्या किया तुमने? तो जब मंडे को गया ना तो उनको पता चला, तो टीचर एडमिनिस्ट्रेशन ने बुलवाया, भाई इधर आओ। उन्होंने इसको जनाब स्कूल में तो तूफान खड़ा हो गया। तूफान खड़ा हो गया। लड़की अंदर पड़ी रहती है, लड़के बाहर शर्ट से बट्टे कर रहे हैं। अच्छा, लड़कियों को मतलब बाहर नहीं निकलने देते। तो फिर क्या हुआ, मतलब पहला आपका रिएक्शन क्या था? उछले, कूदे, नाचे, क्या किया आपने? डांस किया था? अच्छा, ये बताया कि अब जो सहेलियां उनकी याद आती है वहाँ? डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अलीम जी चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डिजिटल पाकिस्तान। इस वक्त मेरे साथ अली हसन मौजूद है। आज से चंद हफ्ते कबल तक ये अली हसन नहीं बल्कि ये हिना मजीद थी। हिना मजीद ये 6 बहन भाई थे, जिनमें 5 बहनें और 1 भाई था, लेकिन हिना मजीद तब्दील हो गई है अब अली हसन के अंदर। अब ये 4 भाई हैं, 4 बहनें हैं और 2 इनके भाई हैं। अली हसन कैसे हिना मजीद से अली हसन के दरमियान बना और कैसे इनके वालिद को पहली बार ये पता चला कि ये अब दरअसल एक बच्ची नहीं है जिस हिना मजीद ने तालीम हासिल की थी। एक गर्ल्स स्कूल के अंदर उसने बच्चियों की तरह परवरिश पाई थी, बच्चियों की तरह उसने लिबास पहन थे, बच्चियों की तरह उसका रहन सहन था, बच्चियों के दरमियान ही वो खेलती कूदती थी। अचानक से एकदम अली हसन के रूप के अंदर आ गई है और अब अली हसन बच्चियों के दरमियान नहीं बल्कि बच्चों के दरमियान खेलता है। इसकी रहन सहन अब बच्चों के दौरान है। तो ये सारा कुछ कैसे हुआ अली हसन के पहले वाले से जानते हैं, फिर उसके बाद अली हसन से गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये बताएं कि ये अली हसन पहले हिना मजीद थी, तो जब इसके अंदर तब्दीली हुई आपको कैसे अंदाज़ा हुआ, कैसे पता चला कि वाकई अब ये बच्ची जो है आपको एक बच्चे के रूप के अंदर आने जा रही है? 2-3 हफ्ते पहले यकदम इसको दर्द हुआ तो इसकी अम्मी ने बताया कि इसको दर्द है। मैंने बोला नेचुरल होता है, 15 साल उम्र हो गई है। तो फिर मेरी छोटी हमशीरा है, वो जा रही थी डॉक्टर फरजाना मुमताज़ सलियाना के पास, तो मैंने इसको उनके साथ भेज दिया कि जाकर चेक करवा लें उनको क्या प्रॉब्लम है। तो वहाँ गई चेक करवाने, तो उन्होंने जब इसका अल्ट्रासाउंड किया तो उन्होंने बोला कि ये लड़की नहीं है, लेकिन मैं भाई हैं उनके बड़े डॉक्टर इमरान हैदर सलियाना साहब मुल्तान में निश्तर में भी बैठते हैं, यूरोलॉजिस्ट हैं। तो उनसे रब्ता किया, उन्होंने बोला ये 2 टेस्ट करवा के इनको मेरे पास भेज दें। ये जो सेकंड फ्राइडे गुजरा है, उस फ्राइडे को मैं रात को चला गया मुल्तान उनके पास। तो उन्होंने इसका एग्ज़ामन किया और रिपोर्टें देखी, तो उन्होंने बोला ये यार ये आपकी बेटी नहीं। बेटे इसको बोला मेरे पास बैठो बेटा। ये जब बैठ गया ना साथ वो सीट पर, तो उन्होंने बोला हाथ पे हाथ मिलाओ। हाथ मिलाने के बाद वो कहते हैं आज से तेरा नाम हिना मजीद नहीं है, तेरा नाम अली हसन है। तो मुझे बड़ा फील हुआ। मैंने बोला ये तो एग्जैक्ट रिपोर्ट। उसने बोला भाई आपको तसल्ली नहीं है तो ये सुबह ना डिजिटल करवा ले अल्ट्रासाउंड, शीशा हो जाएगा आपको। वो रात को जब अल्ट्रासाउंड करवाया ना सैटरडे वाले दिन, तो उसमें जब मैंने वो रिपोर्ट पूरी पढ़ी तो वो तो डिक्लेयर हो गया कि इसमें एक भी अलामत लड़कियों वाली नहीं, तो लड़का है, 100% लड़का है। तो उन्होंने डॉक्टर ने फिर कहा इधर ही इसके कपड़े तब्दील करो, इसको लड़का बना के ले जाओ। तो एक छोटा सा ऑपरेट होगा 24 तारीख को, और इंशाल्लाह ये आपका बेटा है, आप इसको बेटी ना बुलाएं। तो जिस वक्त इसे लिबास पहनाने लगे आप, लड़कियों की बजाय लड़कों का पहनाने लगे, तो इसने कोई मुज़ाहमत नहीं की कि मुझे ये कैसा पहना? नहीं हुआ था। जब डॉक्टर साहब ने कहा भाई कमीज़ ऊपर करो चेक करने के लिए, तो ये छोरे हिचकिचाए ना, बड़े बड़े बाल थे, लड़कियों वाले कपड़े थे, दुपट्टा पहना हुआ था। तो उसने बोला भाई तुम लड़के हो, तुम लड़की हो नहीं, जब तुम लड़की नहीं हो तो शर्माते क्यों, कमीज़ उतार दो। तो मुझे भी थोड़ा सा फील हुआ, लेकिन जब उसने आसरा दिया ना तो उसने कमीज़ उतार दी। तो उसने बोला भाई तुम लड़के हो, तुम क्यों शर्मा रहे हो, जवान हो, तुम क्यों शर्मा रहे हो। फिर इसको भी हौसला हो गया। फिर वहाँ से वो कहते इसके कपड़े भी उतार। मैंने बोला भाई मैं इसको घर ले जाता हूँ। घर वाले बोले कि तुम्हारी बेटी ले गए, तो बेटा ले आयो, क्या किया तुमने? तो मैं यहाँ ले आया। वैसे मैंने फ़ोन कर दिया था भाइयों को कि ये हो गया है। तो फिर यहाँ आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। रात को 1 बजे पहुँचा था, तब अल्लाह मेरे दरवाजे पर था, क्योंकि सब खुशी का इज़हार कर रहे थे कि अल्लाह पाक ने इस उम्र में आसरा बना दिया है। अच्छा, वैसे एक बात तो बताएं कि जिस वक्त ये हिना मजीद थी, मतलब लड़का नहीं उस वक्त लड़की थी, उस वक्त इसकी आदत कैसी होती थी? कभी आपको कभी उस वक्त ऐसा लगा है कि नहीं ये लड़का है, कोई ऐसा? हल्फन कह रहा हूँ 15 साल की हो गई है, 15 साल उम्र इसकी कंप्लीट हो गई है 2 महीने पहले।
ایک دفعہ بھی ایسے محسوس نہ ہوا کہ یہ لڑکا ہے. یہ بیٹی تھی, بیٹیوں والے کپڑے, بیٹیوں والا ماحول, سکول میں پڑھنا, لڑکیوں کے ساتھ ساتویں پڑوس میں سکول ہے, پڑھتی تھی بالکل ریگولر, کبھی فیل ہی نہیں ہوا. یہ درد ہوئی یکدم, اور اللہ پاک کے کام ہے جی, اس وقت فیل ہوا کہ یہ بیٹی نہیں بیٹا ہے. آپ کو اندازہ تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ اب بیٹی بیٹے کے اندر تبدیل ہو سکتی ہے؟ نہیں, کوئی اندازہ نہیں تھا. اندازہ تو ابھی ہوا, آپ کو بتا رہا ہوں, مجھے یقین ہی یہ لاسٹ سیٹرڈے کے ہوا, 6 دن پہلے. اس سے پہلے یقین نہیں تھا. جب ڈاکٹر نے کہا پھر بھی یقین نہیں تھا, میں نے ہو سکتا ہے, اللہ کے کام ہے نا جی. تو اللہ نے بڑا کرم کیا. یہ تو سیٹرڈے کو ڈکلیئر ہوا, جب رپورٹ اس کی آئی نا ڈیجیٹل, اس میں ڈکلیئر ہو گیا کہ سارے لڑکوں کی کچھ مخصوص عادات ہوتی ہیں ان کی, کچھ پہننے کے انداز, کچھ کھانے کے, کبھی کوئی یہ شادیاں ہوئی ہیں سارا اس کے, آپ دیکھیں کبھی آپ ججمنٹ بھی نہیں کر سکے یہ لڑکا ہے. ججمنٹ ہی میں کہہ رہا ہوں, ہمیں محسوس ہی نہیں محسوس ہوتا. تو مجھے تو ضرورت ہی میرا بیٹا ہے, میں اکیلا مار رہا ہوں, صبح شام کرتا ہوں محنت, ساتھ آسرا ہو جاتا. لیکن اللہ اس کی سہیلیاں بھی بعد میں ملنے آئی ہیں یہاں آتی ہیں. ہوا پرسوں سکول کے ہیڈ مسٹر نے بلایا ہے اس کو. جب آیا نا, ہم ان کو تو پتہ نہیں تھا کہ میں سنڈے کی رات کو, تو صبح سنڈے تھا, چھٹی تھی, دوسرے دن سکول کھلا ہے نا, تو یہ سکول جمعے کو تو یہ سکول گئی تھی, جمعے کو تو یہ ریگولر سکول گئی تھی, شام کو میرے ساتھ ملتان چلی گئی. تو جب منڈے کو گیا نا, تو ان کو پتہ چلا, تو ٹیچر ہیڈ مسٹریس نے بلوایا, بھائی ادھر آؤ. انہوں نے اس کو جناب اسکول میں تو طوفان کھڑا ہو گیا, طوفان کھڑا ہو گیا, اور وہ بھی ساری ٹیچرز بھی آ گئی ہائی اسکول کی. اس نے بلایا, اس کو پہنائے, ہار پہنایا, باقاعدہ ہار پہنانے کے بعد اس کو جناب انہوں نے مٹھائی کے ڈبے دیے. اس کے بعد گروپ فوٹو لڑکیوں کے ساتھ بنوایا, باقاعدہ پروٹوکول دیا کہ یار تو ہمارے پاس پڑھتی تھی, اب تو بیٹا ہو گیا ہے, لڑکا ہو گیا ہے. تو پھر ابھی لڑکیاں آتی ہیں, اس کو ہاتھ ملاتی ہیں, مل کے چلی جاتی ہیں جو اس کے ساتھ پڑھتی تھی. یہ تھے مجید صاحب, فوجی مجید صاحب, جو پاکستان نیوی کے ریٹائر آفیسر بھی ہیں, ڈاکٹر بھی ہیں, اور ہینا مجید ان کی بیٹی تھی. اب یہ ہینا مجید نہیں ہے, بلکہ اس وقت یہ علی حسن ہے. علی حسن کیسے ہو؟ ٹھیک. علی حسن کون سی کلاس کے اندر آپ پڑھتے ہو؟ 7. اچھا, پہلی بار آپ کو کیسے پتہ چلا کہ آپ لڑکی نہیں ہو لڑکا ہو؟ ڈاکٹر نے بتایا. کیا بتایا تھا ڈاکٹر نے؟ بھائی یہ لڑکی نہیں, یہ لڑکا. اچھا, جب پہلی بار ڈاکٹر نے کہا کہ آپ لڑکی نہیں ہو لڑکا ہو, تو آپ کو کیا کچھ جھٹکا تو لگا ہوگا ویسے؟ جی. کیسا لگا؟ اچھی خوشی ہوئی تھی یا ذرا دکھ ہوا؟ اچھی خوشی ہوئی. اچھا, خوشی ہوئی تھی جی. یعنی کہ لڑکی ہونے پہ آپ تنگ تھے؟ جی. کیسے تنگ تھے مطلب؟ لڑکی اندر پڑی رہتی ہے, لڑکے باہر سے اور سے بٹے کر رہے. اچھا, لڑکیوں کو مطلب باہر نہیں نکلنے دیتے؟ جی. تو اس وقت آپ کو بھی تو کوئی نکلنے نہیں دیتا ہوگا نا؟ جی. تو آپ کو پہلی بار پتہ چلا کہ لڑکی نہیں ہے لڑکا ہے, تو پھر کیا ہوا؟ مطلب پہلا آپ کا ریئیکشن کیا تھا؟ اچھلے, کودے, ناچے, کیا کیا آپ نے؟ ڈانس کیا تھا. اچھا, یہ بتائیں کہ اب جو سہیلیاں ہیں ان کی یاد آتی ہے وہاں؟ وہ ملنے آ جاتی ہیں. اچھا, ساری ملنے آ جاتی ہے. جی. تو ظاہری بات ہے, اب پہلے تو آپ لڑکیوں کی طرح ان کے ساتھ گھل مل کے رہتے تھے, تو اب تو ایسے نہیں ہوگا نا؟ نہیں. اب دور دور. جی. تو کیا کہتے ہیں پھر آپ سے؟ وہ سلام لے کے چلی جاتی ہیں. اچھا, سلام لے کے چلی جاتی ہیں, ہاتھ بھی نہیں ملاتی اب؟ بس ہاتھ ملا کے چلی جاتی ہیں. اچھا, پہلے کی طرح باتیں نہیں کرتی جیسے پہلے گھل مل کے آپ بیٹھ کے کلاس کے اندر؟ نہیں. کیا کہتے ہیں ویسے آپ کو دیکھ کے, کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتی ہیں بھائی یہ تو چھوڑ بن گیا. اچھا, چھوڑ بن گیا. اچھا, بتایا کہ لڑکے زیادہ ٹھرکی ہوتے ہیں یا لڑکیاں زیادہ ٹھرکی ہوتی ہیں؟ لڑکے لڑکیوں کو ٹھگاتے ہیں. اچھا, لڑکے جو ہے وہ لڑکیوں پہ ٹرک جھاڑتے ہیں. ہاں جی. اور لڑکیاں نہیں جھاڑتی؟ وہ بھی کرتی ہیں. اچھا, جب کلاس کے اندر آپ ہوتے تھے وہاں, جب آپ ہینا مجید تھی, تو تب ایسی باتیں ہوتی تھی کلاس میں؟ جی. لڑکیاں کرتی ہوتی تھی آپس میں بات؟ جی. تو اب جب وہ دیکھتی ہوں گی تو وہ تو بڑی حیران ہوگی کہ ہم نے تو ساری باتیں بتائی ہوئی علی حسن کو. جی, وہ پریشان ہو کے گزر. اچھا, وہ پریشان ہو گئی ہیں جب سے اب انہوں نے سنا ہے کہ ایسا ہو گیا, تو بالکل پریشان ہو گئی. جی. کہ ہم نے تو ساری باتیں ہینا مجید کو بتائی تھیں. جی. اور ہینا مجید تو اب ہینا رہی نہیں ہے, وہ تو علی حسن بن گیا. جی. علی حسن آج سے کچھ دن قبل تک ہینا مجید ہے, ہینا مجید اب علی حسن ہے, اور علی حسن اب لڑکوں کی طرح اس وقت زندگی گزارا. ڈیجیٹل پاکستان اس کے آنے والے مستقبل کے حوالے سے بہت زیادہ دعا گو ہے. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.